रोजे के अंदर टूथपेस्ट या ब्रश करना दुरुस्त है? टूथपेस्ट करना मकरूह है, नापसंदीदा है। मिसवाक करना तो ना सिर्फ जायज बल्कि सुन्नत है। लोग इस पे कहते हैं कि टूथपेस्ट करना मकरूह है, इसकी क्या दलील है, हदीस में कहाँ है? ये इंसान के पागल होने के लिए इतना काफी है कि हर मसले पर हदीस का मुतालबा शुरू कर दे। समझ रहे हो? मैं यूट्यूब पे देखता हूं ना, आजकल के स्कॉलर्स हैं, जब हनफियों पे रद्द करना होता है ना, बड़े दलील से कहेंगे कि इस पर कोई हदीस नहीं है, और आगे जितनी बातें कर रहे होंगे उनके 99% बातों में उनके पास कोई हदीस नहीं होती। अवाम सिर्फ नफ्सियात की मार, नफ्सियात से मुतासिर होती है। सैकड़ों मसाइल ऐसे हैं जिनमें आपके पास कुरान और हदीस से कोई वाज़ेह दलील मौजूद नहीं है। बहुत सारे मसाइल हैं। तो अब तो मैंने ये तर्ज इख्तियार किया है कि बजाय एक एक पागल को इंसान जवाब देना, बेहतर है कि उससे मुतालबा करना शुरू कर दे। मैंने एक सवाल किया था ना बहुत अरसा पहले, ये लोग हमसे बार बार पूछते हैं कि मर्द और औरत की नमाज में फर्क है, इस पर कोई दलील पेश करो, कहते हैं ना। तो मैं कई बार जवाब दे चुका था, भाई तवातुर अमली है, इजमा है, पूरी उम्मत से अमलन प्रैक्टिकली ये चीज साबित है। जो चीज अमलन मुतवातिर हो उस पर हदीस का अलग से मुतालबा नहीं किया जाता। अमलन एक चीज सीना बसीना चली आ रही है, तभी चारों इमाम इस पर मुत्तफिक हैं। इमाम मालिक जो तबा ताबईन के दौर के, इमाम अबू हनीफा जो ताबईन के दौर के, इमाम शाफी जो इमाम मालिक के शागिर्द, इमाम अहमद जो इमाम शाफी के शागिर्द, और इमाम बुखारी के उस्ताद, कितना पुराना दौर है। ये चारों इस पर मुत्तफिक हैं कि औरत सिमट के नमाज पढ़ेगी। क्यों? इन्होंने सदियों से, बाप दादा से, सदियां भी नहीं थी, नबी का जमाना तो वो बहुत करीब था, नबी के 100 साल के बाद देख रहे हैं कि भाई सारी औरतें सिमट के नमाज पढ़ रही हैं। इमाम बुखारी नकल कर रहे हैं, सिर्फ एक ताबई ऐसे के मर्दों की तरह पढ़ती थी नमाज। इसका मतलब उस जमाने में सारी औरतें कैसे पढ़ती थी? सिमट के। तो ये तवातुर अमली है। इसके बाद हदीस का मुतालबा करना ये जहालत है। लेकिन आप तकरीरें करते रहे, किसी पे असर नहीं होता, टस से मस नहीं। यूट्यूब पे फिर नेगेटिव कमेंट्स कि हम इनसे हदीस का मुतालबा कर रहे हैं, ये कभी इमाम शाफी का हवाला दे रहे हैं। तो मैंने फिर सवाल करना शुरू किया कि मैंने कहा अच्छा आपको इतना शौक है हदीस का, हवाले का, हम तो आपको तवातुर अमली पेश कर रहे हैं ना, सीना बसीना। ये तवातुर अमली जो है ना, ये कौली हदीस से ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसकी वैल्यू शरीयत में ज्यादा है, क्योंकि कुरान का कुरान होना भी इसी इजमा से साबित है। इजमा बहुत बड़ी दलील होती है, तो लोग नहीं मान रहे। तो अब हमने फिर ये मुतालबा करना शुरू किया, अच्छा आप भी कुछ मसाइल ऐसे हैं जिनमें आपके पास कोई हदीस नहीं है सिवाय तवातुर अमली की। मिसाल के तौर पर औरत सफा और मरवा में दौड़ेगी नहीं बल्कि चलेगी। आप क्यों ये फतवा देते हैं कि चलेगी दौड़ेगी नहीं? हालांकि जिस नबी ने ये फरमाया कि ऐसे नमाज पढ़ो जैसे मैं पढ़ता हूं, उसी नबी ने ये भी तो फरमाया जैसे मैं हज किया करता हूं ऐसे हज करो, खुदू अन्नी मनासिकाकुम, जैसे मैंने हज किया वैसे करो। तो नबी ने जब हज किया है, आप सफा मरवा पे दौड़े हैं, चले नहीं है, तो आप लेडीज को ये क्यों नहीं कहते कि नबी तुम्हारे लिए भी नबी है, जब वो दौड़े हैं तो तुम क्यों नहीं दौड़ती? नहीं, यही बात मेरा ख्याल है। ये सवाल मैं घुमा रहा हूं, किसी के पास इसका जवाब नहीं है, बस वही घुमा घुमा के मैं जाहिलों की तरह उन्हीं इतराज़ात को घुमाते हैं। फिर हमें कहते हैं कि आप लोग इख्तिलाफी मसाइल में शिद्दत करते हो। हम थोड़ी शिद्दत करते हैं इख्तिलाफी मसाइल में। आप ये कह देते हमारी राय है कि औरतें मर्दों की तरह नमाज पढ़ेंगी, बस। ये न कहो कि हनफी जो करते हैं वो इमाम अबू हनीफा के पीछे चलते हैं, और ये देवबंदी उलमा और ये बरेलवी उलमा और ये बर्रे सगीर की ये अपनी चूरन बेच रहे हैं, अपनी दुकानें बेच रहे हैं। तो तमीज तो आपके पास नहीं है, आप अपनी राय पेश कर दो, आप दूसरे पे तंज क्यों करते हो? लेकिन आप जितने इख्तिलाफी मसाइल आप यूट्यूब पे नजर आएंगे, अपनी राय पेश करने में इतना टाइम नहीं लगेगा जितना दूसरे पे तंज करने में लग रहा होगा। और कमाल की बात यह कि ये तंज करते हुए, खूब सुनो ये मैं क्या कह रहा हूं, तंज करते हुए देवबंदियों को हाईलाइट करते हैं, देवबंदी ऐसे। हालांकि हाईलाइट करो इमाम अबू हनीफा को, इमाम शाफी को, इमाम अहमद को, इमाम मालिक को, कि इन्होंने कुरान और हदीस के खिलाफ फतवा दिया है कि औरत सिमट के नमाज पढ़ेगी। उन पे कीचड़ नहीं उछालते, सारा नजला किस पे गिराते हैं? देवबंदियों का नाम लेते हैं। इसका मतलब तुम्हें ठरक देवबंदियों से है, वरना इख्तलाफ तो इमाम अबू हनीफा ने किया है, इमाम शाफी ने, इमाम मालिक ने, इमाम अहमद ने किया है। उन्होंने कहा कि औरत सिमट के नमाज पढ़ेगी, उनको क्यों नहीं कहते कुरान हदीस के खिलाफ फतवा दे रहे हो? इससे पता चलता है कि इनका मकसद हक का प्रचार नहीं है, अपने चूरन बेचने हैं, अपनी दुकानें चलाना है। अल मुहन्नद अल मुफन्नद के अकीदों को कहते हैं देवबंदियों के अकीदे। हालांकि अल मुहन्नद में जितने अकीदे लिखे हुए देवबंदियों के नहीं है, सदियों से असलाफ से मुतवातिर ये अकीदे नकल होते चले आ रहे हैं। तो आप उन असलाफ का नाम लेके कहो ना ये इनके अकीदे खराब थे, उन पे तंज नहीं करते।
नाम किसका लिया जाता है? देवबंदी ऐसे। मैं जब अल-मुहन्नद अल-मुफन्नद को डिफाइन करने गया था, जो किताबों का बोरा, उसमें मैं ये बताने गया था ये अकीदे इजमाए उम्मत से साबित है, सदियों से चले आ रहे हैं, और आप इन अकीदों की को डिफाइन भी गलत कर रहे हो। इनका वो मतलब नहीं है जो आप बयान कर रहे हो, और जो मतलब उलमा बयान करते हैं वो उलमा देवबंद का नहीं, वो सबका है। तो जब आप रद्द करो तो उन पे रद्द। एक और मिसाल देता हूं, फजाइल आमाल में करामतें लिखी हुई है, उन पे कहते हैं शिर्क की किताब है, कहते हैं ना ये लोग, और ये ऐसे और ये ऐसे और ये ऐसे। फजाइल आमाल में जो करामतों के वाकयात हैं वो किसी किताब से लिए गए हैं, और जिन किताबों से लिए उनके मुसन्निफ, बहुत से मुसन्निफीन बड़े बड़े मुहद्दिसीन हैं, तो तंज उन मुहद्दिसीन पे होना चाहिए, उनको कुछ नहीं कहते। तंज किस पे करते हैं? तबलीगी जमात वालों पे। इसका मतलब आपका मकसद इल्मी इख्तिलाफ नहीं है, आपको एक खास जमात से आपको बैर है, आपको बुग़्ज़ है, और आप अपना वो बुग़्ज़ कभी फजाइल अमाल के नाम से निकालते हो, कभी औरतों मर्दों की, कभी 8 रकअत तरावी के नाम से, कभी किसी और नाम से। लेबल आप कुरान और सुन्नत का लगा रहे हो, लेकिन आपका मकसद है अपने फिरके और अपने बाबों को प्रोमोट करना। तो मेरा सवाल ये है कि आप बार बार हम पे हर मसले पर हदीस मांगते हो, तो पहली हदीस आप कोई पेश करो। नबी ने फरमाया हज ऐसे करो जैसे मैंने किया। आप औरतों को क्यों कहते हो कि सफा मरवा में चलेंगी, दौड़ेंगी नहीं? हालांकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़ौजा औरत थी और सफा मरवा में चली नहीं थी बल्कि दौड़ी थी। उनको उनकी सुन्नत जब औरत पूरी करेगी तो उस पर तो दौड़ना बनता है। हमारे पास आसान जवाब है, तवातुर अमली। क्या जवाब है भाई? सदियों से असलाफ इसी तरह करते आ रहे हैं, उम्मत गुमराही पे जमा नहीं हो सकती। फिर लोगों ने नीचे कमेंट्स किए होते हैं कि मुफ्ती साहब ने इतनी लंबी तकरीर पेश कर दी, हदीस कोई नहीं पेश की। मैं पढ़ता हूं ना कमेंट्स, ये जो मैं हदीस ही तो पेश कर रहा हूं कि उम्मत गुमराही पे जमा नहीं हो सकती, ये हदीस है। तो ये मैं कोई किसी बुजुर्ग का कॉल थोड़ी पेश कर रहा हूं। तो तवातुर से जो उम्मत चली आ रही है, उनमें औरतें सफा मरवा पे चलती हैं, दौड़ती नहीं है। आज कोई फिलोसफर नई सदी में उठ के ये कह सकता है, फतवा दे सकता है, चाहे अरब में हो, चाहे अजम में हो, चाहे सल्फी हो, चाहे देवबंदी हो, चाहे बरेलवी, कोई भी उठ के फतवा दे दे औरतें दौड़ेंगी। तो हो सकता है कुछ औरतें दौड़ना शुरू कर दें, फिर हम कहेंगे इस पर इजमा है कि औरतें नहीं दौड़ेंगी। तो वो जवाब में कहे इजमा कहां है, कुछ औरतें दौड़ रही हैं, तो हम जवाब क्या कहेंगे? ये अब शुरू हुई है, पहले नहीं थी। जब एक दफा इजमा कायम हो जाए उसकी मुखालफत जायज नहीं होती, समझते हो? इसी तरह औरत लब्बैक आहिस्ता कहेगी हज में, ऊंची आवाज से नहीं कहेगी। नबी का कोई कौल इस बारे में हमारे पास मौजूद नहीं है। नबी ने जोर से लब्बैक कहा है, लेकिन फिर भी औरत कैसे लब्बैक कहेगी? आहिस्ता। क्यों? तवातुरे बोलो अमली। तो इसी तरह याद रखो, ये जो 20 रकअत तरावी है ये भी तवातुर अमली है। सदियों तक पूरी उम्मत, सदियों तक, 2-4 दिन नहीं, सदियों तक पूरी उम्मत इस पर जमा रही है कि 20 रकअत से 1 रकअत भी कम नहीं है। हरमैन में भी लोग सऊदी अरब की मिसालें देते हैं ना कि सऊदी अरब में हर जगह 8 होती है। अब होती है, पहले नहीं होती थी। वहां के स्कॉलर्स ने चेंज किया इसको। 150 साल 200 साल पुराना सऊदी अरब उठा के देखो, अपने बाप दादाओं से पूछो, कहेंगे कहीं भी 8 नहीं होती थी, ना 10 होती थी, 20 होती थी, पूरी दुनिया में होती थी। अब अगर सऊदी अरब कोई चेंजिंग कर रहा है, उनका अपना मसला है, हम उस चेंजिंग को कबूल नहीं करेंगे। पूरी दुनिया में औरतें सिमट के नमाज पढ़ा करती थी। अब अगर कुछ स्कॉलर्स आ गए, उन्होंने कहा कि नहीं भाई इस पे कोई दलील नहीं है, भाई इजमा उम्मत सबसे बड़ी दलील है। अब कोई स्कॉलर आके अगर ये फतवा दे दे कि लब्बैक ऊंची आवाज से कहना है औरतों ने भी, हम उसके फतवे को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। वो कहे हदीस दिखाओ, हम कहेंगे भाई हदीस ना आपके पास है ना हमारे पास है। ये क्या है? अमलन तवातुर है। ऐसे 1 नहीं 2 नहीं दर्जनों मसाइल हैं जो सदियों से मुतवातिर चले आ रहे हैं, उन पे हदीस का मुतालबा करना जहालत है। तो अब बाज उलमा ने ये लिखा कि रोजे में टूथपेस्ट का इस्तेमाल मकरूह है। नीचे लोग कमेंट्स कर रहे होते हैं, मजाक उड़ा रहे होते हैं, कोई दलील नहीं है। हदीस में तो मिसवाक का बहुत ज्यादा तस्करा मिलता है, तो कहां लिखा हुआ है? तो टूथपेस्ट नबी के दौर में था ही नहीं, तो हदीस में मिलेगा कहां से कि टूथपेस्ट करना मकरूह है? तो उलमा इस्तेदलाल करते हैं, अखज़ करते हैं, इज्तिहाद करते हैं। उलमा ने इज्तिहाद किया कि हदीस में रोजे की हालत में गरारे करने से मना किया है। हालांकि गरारा करने से रोजा टूटता नहीं है। मना क्यों किया? खतरा होता है कि पानी चला जाए। इससे पता चलता है रोजे में ऐसा काम करना
جس سے خطرہ ہو جائے کہ روزہ ٹوٹ سکتا ہے، وہ کام روزے میں ناپسندیدہ اور مکروہ ہے۔ تو مسواک سے روزہ ٹوٹنے کا خطرہ نہیں ہوتا، ٹوتھ پیسٹ کا جھاگ بنتا ہے، اس میں امکان ہوتا ہے کہ وہ آپ کے حلق میں چلا جائے، اس امکان کی وجہ سے علماء نے کہا کہ ٹوتھ پیسٹ کرنا روزے میں کیا ہے؟ مکروہ ہے۔ اب اس پہ بخاری مسلم کا مطالبہ کرنا یہ آپ کے پاگل ہونے کی دلیل ہے، سمجھ رہے ہو؟ یہ اس کی علامت ہے کہ یہ پاگل ہو گیا۔ ایک یوٹیوبر ہے، وہ ان کا کام ہے سلفیوں کو ڈیفائن کرنا۔ ایک یوٹیوبر ہے، نئے نئے آئے ہیں، چھوٹی چھوٹی داڑھی ہے ان کی۔ بن باز رحمہ اللہ نے یہ فرمایا، شیخ صالح العثیمین رحمہ اللہ نے یہ فرمایا، پھر ہر سعودی عالم کو ڈیفائن۔ میں بھی مانتا ہوں بن باز رحمہ اللہ بڑے بزرگ تھے، ہمارے لیے قابل احترام، شیخ صالح العثیمین بھی۔ یہ ہمیں کہتے ہیں کہ قرآن و سنت چھوڑ کے بزرگوں کے نام لیتے رہتے ہو۔ یہی کوئی دیوبندی کر رہا ہوتا ہے نا، مورخ تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ فرمایا، تو حاجی امداد اللہ مہاجر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، تو فوراً کیا کہتے ہیں یہ لوگ شخصیت پرست ہیں۔ لیکن خود صبح شام بن باز نے یہ فرمایا، العثیمین نے یہ فرمایا، بن باز نے یہ فرمایا، العثیمین نے یہ فرمایا، ان کا یہ فتویٰ ہے۔ یہ کام جب آپ کا، میری نظر میں تو کسی بھی عالم کا نام احترام سے لیں، اس کا قول نقل کر دیں، کوئی غلط بات نہیں ہے۔ لیکن دوسرا کر رہا ہوگا تو شخصیت پرست ہے۔ خود صبح سے شام کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ مجھے اس کے چینل دیکھ کے ایسا لگا کہ یہ صاحب قرآن و سنت سے زیادہ ان کا کام ہے علماء سعودیہ کو ڈیفائن کرنا، ان کا دفاع کرنا۔ اور کمال کی بات ہے، علماء سعودیہ کا جو فتویٰ ان کے خلاف ہو، اس میں کبھی ان پہ طنز کرنے میں وہ لب و لہجہ اختیار نہیں کرتے جو بر صغیر کے علماء کے خلاف لب و لہجہ اختیار کرتے ہیں۔ یعنی اگر یہاں ہندوستان کے کسی عالم نے فتویٰ دیا ہو جو ان کی رائے کے خلاف ہو، تو فوراً طنزیہ لب و لہجہ ہوگا کہ ان کو کیا پتا قرآن و حدیث کا۔ لیکن سعودی عالم نے فتویٰ دیا جو ان کی رائے کے خلاف ہے، تو انتہائی احترام کے ساتھ کہ علماء کا رائے میں اختلاف ہوتا ہے، یہ ایک رائے ہے، ایک دوسری بھی رائے ہے، تو ان کے اپنے لیے اصول کچھ اور ہیں، دوسروں کے لیے اصول کچھ اور ہیں۔ تو یہ قرآن و سنت کا لیبل ہے میرے بھائی، ملتے جلتے ناموں سے دھوکہ نہ کھائیں، سمجھتے ہو؟ میں آپ کو دیوبندیت کی دعوت نہیں دے رہا، میں آپ کو بریلویت یا اہل حدیثیت کی دعوت نہیں دے رہا، میں آپ کو قرآن و سنت کی طرف بلاتا ہوں، لیکن وہ قرآن و سنت جو مجتہدین نے سمجھا ہے، جو دیوبندیوں نے سمجھا ہے، قطعاً نہیں، نا، جو کس نے سمجھا ہے؟ مجتہدین نے، ابو حنیفہ نے، امام شافعی نے، امام احمد نے، امام مالک نے، یہ وہ مجتہدین ہیں جن کو پوری امت نے فالو کیا ہے۔ اور آج جو مارکیٹ میں نئے نئے مجتہدین آ رہے ہیں، وہ لیبل قرآن و سنت کا لگائیں گے، لیکن آپ کو قرآن و سنت کے نام پہ قرآن و سنت سے ہٹا دیں گے اور فرقواریت کی آگ میں دھکیل دیں گے۔ آپ کو لیبل لگائیں گے ہم فرقوں سے جان چھڑا رہے ہیں، لیکن اللہ کی قسم ایسی فرقواریت کی آگ میں دھکیلیں گے، آپ کی نمازوں کا خشوع ختم ہو جائے گا، آپ کی تلاوت میں جان ختم ہو جائے گی، آپ ایسی آگ میں جھلسو گے نا کہ ہر وقت کیڑے نکالتے رہو گے، یہ غلط، وہ غلط، وہ بھی غلط، وہ بھی غلط، اس کے علاوہ آپ کا کوئی کام نہیں بچے گا۔ جو ان میں گئے ہیں ان کے پاس ان کا حالت تو جا کے دیکھیں نا، ان کا سارا دن یہی کام ہے۔ تو اس لیے بات کہاں سے لمبی ہو گئی، کیا شروع کی تھی، کہاں چلے گئی بات؟ تو یہ کیونکہ ٹوتھ پیسٹ پہ بھی اعتراضات کرتے ہیں نا کہ مسواک کا تو ذائقہ اگر نہ چاہتے ہوئے حلق میں چلا بھی جائے تو روزہ نہیں ٹوٹتا، مسواک تو ایسی چیز ہے۔ مسواک کے بارے میں فقہا کہتے ہیں کہ اگر آپ مسواک کر رہے تھے، غلطی سے حلق میں چلا گیا اس کا ذائقہ، جان کر نہ لے کے جائیں کہ روزے میں مسواک ہی کھانا شروع کر دیا آپ نے، چلو یار اور تو کچھ نہیں، تو اسی سے انجوائے کرو۔ اگر غلطی سے چلا بھی جائے تو فقہا کہتے ہیں چونکہ سنت ہے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا اس سے، سمجھتے؟ مفتی صاحب وہ 70,000 کون لوگ ہیں جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے؟ جو اللہ پہ توکل کرتے ہیں، حدیث میں آتا ہے، تعویذ گنڈوں میں نہیں پڑتے، حدیث کے الفاظ ہیں یہ۔ اچھا بھائی، آپ میں سے کسی نے کچھ پوچھنا ہے تو دماغ میں سوچ لیں۔ 2 دن بعد عمرے کی روانگی ہے، سعودی گورنمنٹ کی جانب سے حرام میں ماسک لگانا ضروری ہے، تو کیا اس سے دم واجب ہوگا؟ جی ہاں ہوگا۔ اگر آپ نے 12 گھنٹے تک ماسک لگائے رکھا نا، 24 گھنٹے میں، یعنی ٹوٹل ملا کے 12 گھنٹے بنتے ہیں، وہ جیسے تھوڑی دیر لگا لیا پھر ہٹا لیا، پھر لگا لیا پھر ہٹا لیا، تو 12 گھنٹے تک کا ٹائم اگر بنتا ہے تو پھر دم واجب ہے، اس سے کم میں صدقہ واجب ہے۔ والد کا اعتکاف کا ارادہ ہے، سوال یہ ہے کہ گراؤنڈ فلور پر رہائش ہے، تو کیا بیل بجنے پر ماسی اور جمعدار کے لیے، اچھا والدہ کا کیا بیل بجنے پر ماسی اور جمعدار کے لیے دروازہ کھولنے جا سکتی ہیں؟ اصل میں ماسی اور جمعدار کے لیے دروازہ کھولنے نہیں جا سکتی ہے، شرعی ضرورت نہیں ہے نا، شرعی ضرورت تو کھانا پینا، قضاء حاجت، یہ ضرورت کہلاتی ہے۔ تو وہ اپنے کمرے سے جب نکلیں گی تو اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ عورت نے اعتکاف کر لینے کے لیے کمرہ مختص کیا، کیا وہ سحری افطاری کے لیے گھر والوں کے ساتھ بیٹھ سکتی ہے؟ نہیں۔ اگر
کھانا وہاں آنا ممکن ہی نہیں ہے تو ایک الگ بات ہے، لیکن ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اس جگہ پہ کوئی کھانا نہ دے سکے ان کو؟ تو کھانا تو وہاں پر ہو سکتا ہے۔ 2 دن بعد انشاءاللہ عمرے کے لیے روانگی ہے، بیت اللہ میں اعتکاف کا ارادہ ہے۔ ماشاءاللہ بھائی پوچھنا یہ ہے کہ سحری افطاری لانے اور کھانے کے لیے باہر جا سکتے ہیں؟ یہ بھی بتا دیں کہ اگر وہاں مینجمنٹ افطار اور سحر مسجد کے اندر نہ لانے دے تو کیا باہر بیٹھ کے کھا سکتے ہیں؟ جی ہاں، خریدنے کے لیے بھی باہر جا سکتے ہیں افطاری اور سحری، اور اگر مینجمنٹ مسجد کے اندر بیٹھ کے کھانے نہ دے تو مجبوری میں باہر بیٹھ کے کھا بھی سکتے ہیں۔ بیت اللہ میں اعتکاف ہو اور دیگر معتکفین کو افطاری کروانا چاہتے ہو تو کیا افطاری کا سامان لینے کے لیے دکان تک جایا جا سکتا ہے؟ نہیں جایا جا۔ کسی اور کو افطاری کرانے کے لیے سموسے خریدنے آپ باہر نہیں جا سکتے۔ نیز اگر نیت ہو کہ اپنی افطاری کے سامان کے ساتھ دیگر لوگوں کے لیے بھی افطاری کا سامان لیں گے، اپنی افطاری خریدتے ہوئے آپ نے ایک سموسے کے بجائے 50 سموسے ڈلوا دیے، وہ ٹھیک ہے بھئی، آپ نے بولا 50 سموسے پیک کر دے، ضمناً آ گئے، لیکن اپنا سموسہ لے لیا، پھر آپ نے وہاں ٹھہرے بولے 50 اور ڈال دو، دوسروں کو بھی افطاری کروانی ہے، اس سے اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ ایک تو ہے نا کہ لیتے ہوئے ضمناً اس میں ایک کے بجائے 2 آ گئے، پھر آپ نے لا کے پبلک کو کھلا دیے۔ ایک ہے الگ سے ان کے لیے الگ سے مستقل خرید رہے ہو تو اتنی دیر میں وہاں جو ٹھہرنے کا ٹائم ہے وہ اضافی ہوگا، اس سے اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ اچھا بھائی، یہ ہو گئے نا یہ سارے، بار بار کیوں پکڑا رہے ہو؟ یہ تو بہت سارے پڑے ہوئے۔ ایک شخص کے والدین کے بچے کسی بیماری میں مبتلا ہو، پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے مصعب، اگر ایک شخص کے والدین یا بیوی بچے کسی جان لیوا بیماری میں مبتلا ہو اور اس کے پاس بالکل پیسہ نہ ہو علاج کے لیے، تو کیا اس علاج پر وہ اس کے آگے ہاتھ جمع ہونے سے ان کا انتقال ہو جائے؟ اچھا، ایک آدمی کے پاس علاج کے پیسے نہیں ہیں بیوی بچوں کے لیے، اور وہ کسی کے آگے ہاتھ بھی نہیں پھیلاتا غیرت کی وجہ سے، رشتہ داروں سے تھوڑی مدد مانگ لے تو ایسا کرنا جائز ہے؟ جائز ہے بھائی۔ پیسے نہ ہونے کی وجہ سے ان کا انتقال ہو جائے تو گناہ تو نہیں ہوگا؟ نہیں، پیسے نہ ہونے سے کسی کا انتقال ہو جائے تو کسی کو بھی گناہ نہیں ہوتا، لیکن مانگ لینا چاہیے ایسی صورت میں، اتنی شدید مجبوری میں بتا دینا چاہیے بھی ایسے کوئی پریشانی ہے تو آپ مدد کر لیں، تو جب پیسے ہوں گے تو میں لوٹا دوں گا۔ کیوں انتقال کیوں کروا رہے ہو؟ جب مسجد نبوی میں سلام پڑھنا جائز ہے تو یہاں کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ یہاں بھی پڑھتے ہیں سلام، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہم جو نماز پڑھتے ہیں اس میں سلام پڑھتے ہیں، السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مفتی صاحب میں جہاں کام کرتا ہوں، سلام ایسے مخاطب کر کے نا قبر کے قریب، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے کہ آپ کی قبر کے قریب جو سلام پڑھتا ہے تو آپ اسے بنفس نفیس سنتے ہیں، یہاں جو پڑھتا ہے تو بنفس نفیس نہیں سنتے بلکہ فرشتے اس سلام کو وہاں تک پہنچاتے ہیں۔ اب یہ بالکل قبر کے قریب کھڑے ہو کر پڑھا جائے تو سنتے ہیں یا پوری مسجد نبی؟ تو علماء کی دونوں رائے ہیں اس میں، بہت سے علماء اس کے قائل ہیں پورے مسجد نبی کا یہی حکم ہے، کیونکہ یہ معجزے کے طور پر سن رہے ہیں نا، ورنہ بشر کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ قبر کے اندر سے باہر کی بات سنیں، یہ تو معجزہ ہے، اور معجزہ اللہ کی قدرت کی دلیل ہوتی ہے، نبی کی قدرت کی دلیل نہیں، یہ اللہ کی قدرت ہے کہ اللہ آپ کو سنا دیتا ہے، تو یہ معجزے کے طور پر ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ سنا دیتے ہیں آپ کو، تو وہ پوری مسجد نبی میں۔ مفتی طارق مسعود اسپیشل